अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मेरे तमाम सुनने वालों से गुजारिश है कि वो मेरे साथ दरूद पाक का ज़रूर विर्द किया करें, क्योंकि हमारा ईमान है कि दरूद पाक का विर्द भी हमारे लिए आखिरत में बाइसे मग़फ़िरत होगा। एक और ज़िक्र जो हमारे लिए आखिरत में बाइसे मग़फ़िरत साबित होगा, और वो ज़िक्र है अहले बैत का। अहले बैत का ज़िक्र मुबारक बिलखुसूस इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और आपके तमाम रुफ़क़ा का ज़िक्र, जिन्होंने इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अपने खून और जान के नजराने पेश किए और इस्लाम का बोलबाला किया, उनको खराज तहसीन पेश करना भी इबादत है। उन्हीं में से एक हस्ती जिनका जिक्र करना मेरे लिए बाइस सादत होगा, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी नवासी हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन शहीद करबला की बहन और हज़रत अली की लख्ते जिगर हज़रत बीबी ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। हज़रत सईदा ज़ैनब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से छोटी थीं। बाज़ रवायात के मुताबिक वो 5 हिजरी और बाज़ के मुताबिक 6 हिजरी उनकी वक्त पैदाइश है। आप इन दोनों शहजादों से छोटी थीं। जब आप पैदा हुई तो आपके कान में अजान आपके वालिद मोहतरम हज़रत अली करमल्ला वजह ने दी थी। उस वक़्त हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से बाहर तशरीफ़ रखते थे। आपका मामूल था कि जब आप वापस आते तो आप सबसे पहले अपनी बेटी हज़रत बीबी फ़ातिमा के घर तशरीफ़ ले जाया करते थे। आज भी जब आप अपनी प्यारी बेटी के घर पहुँचे तो क्या देखते हैं कि पूरा घर नूर से भरा हुआ है। सारे फरिश्ते आसमान से ज़मीन पर मुबारकबाद देने आए हुए हैं कि सरकार को अल्लाह ने नवासी अता फरमाई है। सरकार ने अपनी प्यारी नवासी को अपनी गोद में उठाया और घुट्टी दी, खजूर पहले मुंह में चबाई और फिर उनके मुंह मुबारक में रख दी, यानी कि पहले दिन ही से जो फैज़ मिला वो हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। जब आपने उनका चेहरा मुबारक देखा तो बेसाख्ता कहा कि हमारी प्यारी ज़ैनब अपनी नानी हतीजातुल कुबरा से मुशाबत रखती हैं, यानी आपका नाम मुबारक भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा था। आप शक्ल सूरत में अब बिल्कुल अपनी नानी हतीजातुल कुबरा से मुशाबत रखती थीं, लेकिन आपके आदात व अतवार बिल्कुल अपनी वालदा मायदा खातून जन्नत सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसे थे, और जाहो जलाल में वो रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती थीं, और फसाहत और बलागत में, तकरीर करने में और बहादरी और जुर्रत में अपने बाबा हैदर करार का फैज़ रखती थीं, और सब्र कनात में हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तस्वीर थी, और हिम्मत और हौसला जालिम के सामने कलमा हक बुलंद करने में अपने भाई इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तस्वीर थी। गोया अहले बैत जो फूलों का गुलदस्ता है, हज़रत ज़ैनब इस गुलदस्ते के हर फूल की खुशबू अपने अंदर समेटे हुए थी। अहले बैत अतहार में वो अजीम खातून हैं जिन्होंने बारगाह रसालत से भी तरबियत पाई है। जब आपके नाना मोहतरम का इंतकाल हुआ तो 6 माह बाद आपकी वालदा मोहतरमा भी इंतकाल फरमा गईं, तो फिर आप अपने बड़े भाई इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ रही हैं। आपको हज़रत अली शेर खुदा की खसूसी तवज्जो और तरबियत हासिल हुई है। हज़रत अली शेर खुदा ने खुद बाद में फिर अहसन अंदाज में तरबियत की है। जब आप जवानी की उम्र को पहुंची तो बहुत आला ख़ानदानों से निकाह के पैगाम आए, लेकिन हज़रत अली शेर खुदा ने आपके लिए जिस हस्ती का इंतखाब फरमाया वो अपने भाई हज़रत जाफ़र तैयार के लख्ते जिगर हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र की तरबियत भी उनके बाप के चले जाने के बाद आमना के लाल ने फरमाई है। आपका निकाह हज़रत अबू बकर सदीक़ के दौरे खिलाफत में मस्जिद नबवी में हुआ। इंतहाई सादगी के साथ निकाह की तमाम रसूमात अदा हुईं। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुबारकबाद देते हुए फरमाया, ये अहले इस्लाम में ये मिसाली जोड़ा है। आप उनकी लख्ते जिगर थीं जिनको अल्लाह ताला ने तमाम औरतों में जन्नत में की सरदार कहा है। आप एक दफ़ा घर में तिलावत फरमा रही थीं और छोटी थीं तो आपकी वालदा माजदा ने देखा कि आपके सर मुबारक से चादर सिरक गई है। आपकी वालदा ने फरमाया, बेटी सर पर अपनी चादर दुरुस्त कर लो। तो बीबी ज़ैनब बोली, वालदा माजदा इस वक्त घर में मेरे और आपके अलावा कोई मौजूद नहीं। तो खातून जन्नत की तरबियत का अंदाज देखें।
انہوں نے کہا رب ذل جلال تو دیکھ رہا ہے نا، اس سے حیا کرنی چاہیے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوشگوار زندگی گزاری اور وہ ان کے ساتھ بہت راضی تھے۔ حضرت عبداللہ بن جعفر بہت بڑے تاجر تھے۔ وہ کہتے تھے کہ میرے گھر کو سنبھالنے والی میری بیوی ہے۔ آپ نے اپنے خاوند کے مال پر اپنی خواہش کی خاطر نظر نہیں کی، بلکہ حضرت عبداللہ بن جعفر فرماتے ہیں کہ وہ جو مال کما کر لاتے تھے، آپ اس میں سے اکثر مال کا حصہ صدقہ کر دیا کرتی تھیں، غریبوں میں بانٹ دیا کرتی تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ بے انتہا محبت کیا کرتے تھے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ بھی اپنے بھائیوں کی طرح آقا کریم کی کمر مبارک پر بیٹھ جایا کرتی تھیں۔ جب آپ نماز ادا کر رہے ہوتے تھے تو آقا کریم نے آپ کی خوشی کی خاطر سجدے سے اپنا سر نہیں اٹھایا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے بے پناہ محبت کرتے تھے۔ سرکار دو عالم نے اپنے وصال سے پہلے اپنے تمام لخت جگر کو بلایا۔ ان سب کی آنکھوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت دیکھ کر آنسو تھے۔ آپ بڑی فہم و فراست کی مالک تھیں۔ حضرت زینب قرآن پاک کی تفسیر کا بہت علم رکھتی تھیں، کیونکہ آپ باب مدینہ العلم کی بیٹی تھیں۔ سبحان اللہ۔ والد محترم نے اپنا علم اپنی بیٹی کو سونپا تھا۔ آپ آگے بڑھیں اور وصال کے وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک پر اپنا ہاتھ رکھ دیا، اور سرکار نے کو ان کی یہ ادا دیکھ کر دونوں ہاتھوں سے زینب کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ سبحان اللہ۔ اب بہت ہمت جرت والی خاتون تھیں۔ آپ وہ ہیں جنہوں نے معرکہ کربلا میں امام عالی مقام کی ڈھارس بندائی ہے۔ وہ پورے قافلے کی سالار اور غم گسار تھیں۔ آپ کے 4 بیٹے تھے اور 1 بیٹی تھی۔ آپ کے 2 بیٹے معرکہ کربلا میں شہید ہوئے تھے۔ آپ پورے اہل کربلا کا حوصلہ تھیں۔ آپ نے واقعہ کربلا کا پورا خونی منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ حضرت امام عالی مقام نے آپ کو بہت سی نصیحتیں اور وصیتیں بھی فرمائی تھیں۔ میدان کربلا میں جب سب شہید ہو گئے تو آپ کے بھتیجے امام زین العابدین نے کہا کہ اوپر دیکھیں تو ہمارے اپنوں کے کٹے ہوئے سر ہیں، نیچے دیکھیں تو زمین میں ان کے جسموں سے بری پڑی ہے۔ تو آپ نے جواب دیا، آج ہی تو زمانے کو بتانے کا وقت آیا ہے، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جب آپ کو کوفہ کے بازاروں سے گزارا گیا، دربار یزید میں پورے قافلے کے ساتھ پیش کیا گیا، اور یزید جب امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کے ساتھ گستاخی کر رہا تھا اور گستاخانہ الفاظ بول رہا تھا، تو آپ نے بحالت مجبوری خطبہ دیا۔ راوی لکھتا ہے کہ زینب جب کلام کرتی تھیں تو لگتا تھا حیدر کرار بول رہے ہیں۔ آپ نے تاریخ ساز خطبہ دیا۔ آپ نے اپنے خطبے کا آغاز قرآن پاک کی اس آیت سے کیا، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِیَدِکَ الْخَیْرُ اِنَّکَ عَلیٰ کُلِّ شَیْءٍ قدیر۔ آپ نے کہا کہ اہل بیت کے خون کے نشانات قیامت تک آپ کے ماتھوں پر چمکتے رہیں گے۔ آپ کے خطبے سے سارے دربار پر سکتہ طاری ہو گیا۔ آپ نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں محمد عربی کے ذریعے عزت عطا فرمائی ہے، محمد عربی کے صدقے شرف عطا کیے ہیں، محمد عربی کے صدقے اپنی فضل و کرم کی عنایات کی ہیں۔ آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ناپاکیوں سے ایسے دور رکھا جیسے دور کرنے کا حق ہوتا ہے، ایسے پاک کیا جیسے پاک کرنے کا حق ہوتا ہے۔ سیدہ زینب نے فرمایا، فاجر ذلیل ہوتے ہیں اور فاسق جھوٹ بولتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، ہمارا خاندان وہ ہے جو اللہ کا شکر ہے، نہ ذلیل ہوا ہے، نہ ہم میں سے کوئی جھوٹا ہے۔ تمام دربار میں لوگ ایسے سہمے بیٹھے تھے کہ جیسے ان کی سانسیں رک گئی ہوں، اور انہیں لگ رہا تھا کہ جیسے حضرت علی شیر خدا تشریف لائے ہیں اور وہ خطاب کر رہے ہیں۔ آپ کا انداز بالکل اپنے والد محترم جیسا تھا۔ اس سارے کربلا کے سفر میں آپ کی تہجد سمیت کوئی ایک نماز بھی قضا نہیں ہوئی تھی۔ آپ نے یہ پیغام دیا ہے کہ سب کچھ چلا جائے لیکن کبھی اللہ سے وفا نہ جائے، اللہ کی بندگی سے کبھی ہمارا دامن نہ چھوٹے۔ آپ کا مزار اقدس سرزمین شام دمشق میں ہے۔ آپ کا روضہ انور چمک دمک رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم خواتین کو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا نقش قدم عطا فرمائے، جنہوں نے اسلام کی تعلیمات کو اپنے اوپر اس طرح لازم کر دیا تھا
کہ وہ ایک لمحہ بھی اپنے نانا کی شریعت سے جدا نہیں ہوئیں۔ آمین یا رب العالمین۔